अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। आपने अक्सर लोगों को देखा होगा, खस्ता हालत में होते हैं, कपड़े उनके फटे होते हैं, गंदे होते हैं। आपको बाज़ारों में देखने को मिलेंगे, फुटपाथ पे बैठे होते हैं। लेकिन उनकी एक ख़ास बात होती है कि जब वो किसी को दुआ देते हैं तो उनकी जो दुआएं हैं वो कबूल होती हैं। लेकिन असल सवाल ये है कि वो अपने लिए क्यों नहीं दुआ करते ताकि उनके हालात बेहतर हों। तो आइए इस बात को आज समझते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुछ लोगों को मखलूक की खिदमत के लिए पैदा फरमाया होता है। वो लोगों के लिए दुआ करते हैं और उनकी दुआएं कबूल होती हैं, लोगों के हालात बेहतर होते हैं, उनमें आसूदगी आती है। लेकिन वो अपने लिए दुआ नहीं कर सकते क्योंकि अल्लाह ने उनको अपनी मखलूक की खिदमत पर मामूर किया होता है। और दूसरी बात यह है कि वो इसी हालत में सुकून में हैं, उनको नहीं चाहिए ये सब कुछ, तो वो अपने लिए दुआ नहीं करते। वो इसी में शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने जो कुछ उनको दिया है इस पे वो राज़ी हैं। आपको समझ आ गई कि ये लोग अपने लिए दुआ नहीं कर सकते, ये सिर्फ अल्लाह की मखलूक के लिए दुआ करते हैं और उनको अल्लाह की मखलूक की खिदमत करके ज़हनी तसल्ली और दिल का सुकून हासिल होता है, उनको खुशी मिलती है, उनकी खुशी में इनकी खुशी होती है, तो वो खुश हैं अपने हाल में। शुक्रन। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के गधे को क्या हुआ और हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम कौन थे? हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के गधे को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 100 साल तक मौत दी और उसको 100 साल के बाद दोबारा जिंदा किया, हड्डियों के ऊपर गोश्त चढ़ाया और वो हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के सामने दोबारा जिंदा हो गया। हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के एक बुजुर्ग बहुत तहम्मुल मिजाज थे। लोग उनके पास आते, उनसे बात करते और वो उनको अपने तजुर्बे के मुताबिक जवाब देते। एक मर्तबा वो बैठे हुए थे तो एक डॉग ऑनर आया और उनसे बात करना शुरू की और उन बुजुर्गों से वो शख्स पूछने लगा कि आप बताइए, आप ज़्यादा खूबसूरत हैं या जो मेरे पास कुत्ता है इसकी दुम। आपस में वो आर्ग्यूमेंट कर रहे थे तो बुजुर्ग मुस्कुराए और उन्होंने जवाब दिया, अगर तो मेरा खात्मा ईमान पे हो गया तो मैं तुम्हारे कुत्ते की दुम से बहुत हसीन और जमील हूँगा, और अगर मेरा खात्मा ईमान पर ना हुआ तो तुम्हारे कुत्ते की दुम मुझसे हसीन है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रूह का गुस्ल क्या है, आइए जानते हैं। जिस्म का गुस्ल तहारत है जिससे जिस्म को पाकीज़गी मिलती है। दिल का गुस्ल दुरूद शरीफ पढ़ना है। जब आप दुरूद पाक पढ़ते हैं तो दिल नरम होता है, ऐसा जैसे दिल ने गुस्ल कर लिया। उस पानी से दिल नरम होता है। और रूह का गुस्ल वो आंसू हैं जो अल्लाह के सामने बंदा गिड़गिड़ाता है और गुनाहों की माफ़ी मांगता है। तौबा के आंसू रूह का गुस्ल है। शुक्रान।
ایک لڑکی نے سوچا کہ اگر میں اچانک اپنے خاوند کو یہ بتائے بغیر چلی جاؤں کہ میں کہاں جا رہی ہوں تو ان کا رد عمل کیا ہوگا۔ یہ سوچ کر اس نے خط لکھا، میں آپ سے تنگ آ چکی ہوں اور مزید آپ کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی۔ میں آپ کو چھوڑ کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جا رہی ہوں۔ یہ خط لکھ کر اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھا اور خود بیڈ کے نیچے چھپ گئی۔ جب اس کا خاوند واپس آیا تو اس نے خط پڑھا اور اس کی پشت پر کچھ لکھ دیا۔ پھر اس نے ناچنا اور گانا شروع کر دیا۔ اپنا فون اٹھایا، کسی لڑکی کو نمبر ملایا اور بولا، جان آج میں بہت خوش ہوں۔ میں اپنی بیوی سے بہت تنگ تھا۔ آج مجھے اندازہ ہو گیا کہ اس سے شادی میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ میں بس کپڑے بدل کر تم سے ملنے آ رہا ہوں۔ اب بس تم ہوگی، میں ہوں گا اور رقص میں سارا جنگل ہوگا۔ اس کے بعد اس نے کپڑے بدلے اور گھر سے باہر چلا گیا۔ اس کی بیوی کچھ دیر بیڈ کے نیچے ہی لیٹی رہی، منہ پر ہاتھ رکھ کر روتی رہی۔ آخر ہمت کر کے باہر نکلی۔ پھر اس نے سوچا کہ آخر اس کے خاوند نے خط کے پیچھے کیا لکھا تھا۔ اس نے کاغذ پلٹا تو وہاں لکھا تھا، پاگل عورت، بیڈ کے نیچے سے تمہارے پاؤں نظر آ رہے تھے۔ میں مارکیٹ سے دودھ لینے جا رہا ہوں، 10 منٹ میں آ جاؤں گا۔ ایک دفعہ ایک بزرگ آدمی کی آنکھوں کا آپریشن ہوا۔ ڈاکٹر نے احتیاط اور پرہیز بتایا اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اگلے معائنے تک نماز میں جھکنے سے پرہیز کریں یا پھر اشارے سے نماز پڑھ لیں۔ گھر آ جانے کے بعد اس بزرگ نے کھانا پینا کم کر دیا۔ اس کے گھر والوں کو پریشانی ہونے لگی۔ انہوں نے دوبارہ ڈاکٹر سے رجوع کیا تو اس نے کہا کہ ہو سکتا ہے روٹی یا کھانا چباتے وقت آنکھوں میں درد ہوتا ہو، اس لیے انہیں نرم چیزیں کھلانے کا کہا۔ 1-2 دن تک گھر والوں نے دیکھا کہ بزرگ نے کھانے میں کوئی تبدیلی نہ لائی۔ کچھ دنوں بعد انہوں نے بزرگ سے پوچھا کہ آپ کھانا کیوں نہیں کھا رہے؟ ڈاکٹر نے تو سجدہ کرنے سے منع کیا ہے، نہ کہ کھانا کھانے سے۔ تو بزرگ نے جواب دیا کہ میں اگر سجدہ نہیں کر سکتا جس نے مجھے رزق دیا ہے تو مجھے اس کا رزق کھاتے ہوئے شرم آتی ہے۔